अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज की मेरी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रही है, क्योंकि ये सब दोस्तों के लिए नहायत ही मुफीद है। तो दोस्तों, बराए करम वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको या आपकी फैमिली में किसी को भी औलाद न होने के मसाइल का सामना है, तो इस वीडियो के ज़रिए मैं उनको आगाही देना चाहूँगा और 200% गारंटी देता हूँ कि आप ज़रूर साहिब औलाद हो जाएंगे इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। दोस्तों, मैंने इस वीडियो को मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम किया है ताकि मैं आपकी बेहतर तौर पर रहनुमाई कर सकूं, या मैं ये बताता चलूं कि औलाद ना होने की सबसे बड़ी वजूहत जो हो सकती हैं, इन पर ही मेरा ज़्यादा फोकस रहेगा। चलिए मैं आपको मसाइल और इनका हल बताता हूँ। उम्मीद है इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। इसमें सबसे पहले नंबर पे है ज़्यादा हम बिस्तरी करना। जो लोग औलाद की गर्ज से ज़्यादा हम बिस्तरी करते हैं, उनके औलाद पैदा करने वाले जरसूमे कमज़ोर हो जाते हैं और मनी पतली होनी शुरू हो जाती है, जिस वजह से उनकी औलाद नहीं होती। ऐसा अमूमन उन लोगों में होता है जो कि पहले से या एक या दो बच्चों के वालिदैन होते हैं। इसका हल ये है कि आप हफ्ते में 2 दिन रख लें और इस दौरान पूरी ईमानदारी और यकसुई से हम बिस्तरी करें। इससे आपको बहुत फ़ायदा होना है। इसी तरह दूसरे नंबर पे हैज़ के बाद बनने वाले कुदरती सर्कल, जो कि हैज़ के बाद 12, 14 और 16 दिन, यानी तारीख़ इसकी ये बनती है हैज़ की बीमारी के बाद 12वें दिन, 14वें दिन और 16वें दिन। देखा गया है कि इन तारीख़ों में हमल ठहरने के 101% चांसेस होते हैं, जो कि इल्म न होने की वजह से बहुत से शादीशुदा लोग औलाद की नेमत से महरूम रहते हैं। लिहाजा इन तारीख़ों में हम बिस्तरी को यकीनी बनाएं। यानी कि बाज़ लोगों को पता ही नहीं कि कौन से जो सर्कल है, कौन सा सिस्टम है कि जिसके तहत ये जो बेज़ुई बनती है, ये किस हिसाब से बनती है। तो जो तिब कहती है वो ये कहती है कि ये अमूमन ऐसा होता है कि 12वें दिन, 14वें दिन और 16वें दिन 100% चांस होता है कि आपकी जो बच्चा पैदा करने की सलाहियत है इन दिनों में ज़्यादा होती है। आप इसमें हमल ठहरा सकते हैं अगर तो ये दिन आपने प्रॉपर याद रखे और इस पे अमल किया, तो आप देखिएगा कि आपको इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ ज़रूर औलाद की नेमत से अल्लाह ताला नवाज़ देंगे। क्योंकि कुदरती एक साइकिल है, एक सर्कल है, एक सिस्टम है अल्लाह की तरफ से, तो हमें इसको समझना चाहिए और इस पर अमल करना चाहिए। इसी तरह बाज़ लोग, अब तीसरे नंबर पे जो मेरा टॉपिक है, वो जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये है कि वो जो बहुत ही आम पाया जाता है वो क्या है, हम बिस्तरी के बाद फ़ौरन उठ जाना। यानी कि बाज़ लोग ऐसे करते हैं, जैसा कि आप लोग जानते भी हैं कि दौरान हम बिस्तरी अमूमी तौर पर जब बिस्तरी से बंदा फ़ारग हो जाता है तो उसके बाद छोटा पेशाब कसरत से आता है और फ़ौरी आ जाता है, जिसकी वजह से उठना पड़ता है, जो कि औलाद ना होने का बहुत बड़ा सबब है। क्योंकि तिब्ब नबवी में लिखा है कि हम बिस्तरी के बाद कम अज़ कम 20 मिनट तक सीधी करवट लेटे रहें। सीधी करवट यानी राइट करवट, अगर उसी हालत में 20 मिनट कम अज़ कम लेटे रहें ताकि जरसूमे बच्चादानी तक पहुंच जाएं। अब होता यह है कि जब बंदा बिस्तरी कर लेता है तो वो फ़ौरन बाज़ लोग उठ जाते हैं, ख़ासकर औरतें उठ जाती हैं, और उठ के बाज़ लोग ऐसे करते हैं कि फ़ौरी तौर पे गुस्लखाने में चले जाते हैं, तो जो इंतहाई नुकसानदेह है। उससे क्या होता है, जरसूमे ज़ाया हो जाते हैं और बच्चादानी तक पहुँचते ही नहीं, और जब पहुँचने से पहले ही गिर जाते हैं तो वो फिर बच्चा तो नहीं होना। इसी तरह क्योंकि आप जब फ़ौरन उठ जाएंगे तो इस तरह से जरसूमे बच्चादानी से पहुंचने से पहले ही गिर जाते हैं और ज़ाया हो जाते हैं, इससे औलाद नहीं होगी। इसलिए इस बात को यकीनी बनाएं कि कम अज़ कम 20 मिनट तक इसी हालत में लेटे रहें ताकि ज़िंदा जरसूमे बच्चादानी तक पहुंच सकें। दोस्तों, ये बात इंतहाई इम्पॉर्टेंट आपको मैंने बताई है कि ये हम आम गलती ये कर रहे होते हैं। हम लोगों को ये पता ही नहीं कि हमने करना क्या है, किस हिसाब से करना है, तो इसलिए हमें ये नुकसान हो रहा होता है। तो इसी तरह से ये जो 3 बड़ी वजूहत हैं, इससे अलावा भी बहुत सारी हैं, कुछ तिब्बी मसाइल भी हो सकते हैं, लेकिन ये 3 वजूहत ऐसी हैं जो लोगों को पता ही नहीं और इसी वजह से उनको मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो ये 3 बड़ी वजूहत जो होती हैं, इनसे बाज़ लोगों की औलाद ही नहीं होती।
اور وہ پریشان رہتے ہیں، اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مرد عورت کی اولاد نہ ہونے کی وجہ سے دوسری شادی کر لیتا ہے، جس سے عورت کی زندگی بھی تباہ ہوتی ہے اور سائیکو تقریباً ہو جاتی ہے کہ بھئی یا ایسے نہ بھی کرے تو اس کو اور بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس وجہ سے وہ معاشرے میں اپنا سروائیو صحیح طریقے سے نہیں کر سکتی اور وہ نفسیاتی مریضہ بن جاتی ہے۔ اور اس میں کیا ہوتا ہے، جب وہ نفسیاتی مریضہ بن جاتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ جس کو جنات نے آ لیا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہوتا۔ بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں جو نفسیات سے تعلق رکھتے ہیں اور عموماً یہ عورتوں میں پایا جاتا ہے۔ دوستو میں نے تو یہ کوشش کی کہ تھوڑی سی وقت میں بہترین سی ویڈیو بنا کے انفارمیشن آپ کو دے سکوں، اور اگر پھر بھی کوئی بات آپ کو سمجھنا ہے تو مجھ سے کمنٹ باکس میں ضرور پوچھ لیجئے گا۔ اسی طرح جو عورت حاملہ ہے اور اس بچے کی پیدائش میں سہولت اور آسانی چاہتی ہے تو مجھے رابطہ کرے، ان کو فی سبیل اللہ ایک تعویذ دوں گا، گفٹ کروں گا، جو کہ میں نے خود آزمایا ہوا ہے اور بہت سارے میرے دوستوں نے بھی آزمایا ہوا ہے، جو اسی طرح جن کے عمل ضائع ہو جاتے ہیں وہ بھی اس تعویذ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ تعویذ بہت ہی کارآمد ہے، اس سے بھی آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ یعنی کہ یہ تعویذ جو میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں، یہ تعویذ میں نے خود آزمایا ہے، میں نے بہت سارے لوگوں کے ساتھ آزمایا ہے۔ یہ طب نبوی میں لکھا ہوا ہے، اس میں نے خود سے کوئی بھی بات نہیں گڑھی، یہ قرآن پاک کی آیات کریمہ ہوتی ہیں، یہ میں لوگوں کو دیتا ہوں، لوگ جو ہے اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں، ان کو فائدہ ہو رہا ہے۔ تو میری کوشش ہے، میں نے سوچا کہ میں ایک اس طرح سے اصلاحی ویڈیو بناؤں کہ جس میں لوگوں کو فائدہ ہو، لوگ اس کو سمجھیں، اور میرے دوست، میرے باپ جن کو یہ مسائل ہوتے ہیں، ان 3 میجر جو میں نے وجوہات بتائی ہیں، آپ دیکھیں کہ ان میں سے آپ کے ساتھ کون سی مسئلہ ہے، کون سی وجوہات ہیں کہ جس وجہ سے آپ کی اولاد نہیں ہو رہی۔ اگر ان تینوں میں سے آپ کوئی بھی نہیں، آپ یہ تینوں میں سے مقصد ہے کہ ایزی ہیں کہ آپ یہ تینوں طریقے سے یہ چیزیں اڈاپٹ کر رہے ہیں اور پھر بھی اولاد نہیں ہو رہی، تو یہ جو تعویذ میں آپ کو دوں گا، آپ کو اس کو لیں، اس کو پانی میں ڈال لیں، پانی میں جو پانی پیتے ہیں اس پانی میں پڑا رہے، انشاءاللہ العزیز اس سے بھی آپ کو فائدہ ہونا ہے۔ یہ 3 وجوہات کے علاوہ میں بتا رہا ہوں، کیوں بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان کے بندش ہو جاتی ہے، کوئی لوگ بندشیں کر دیتے ہیں، کوئی اور معاملات ہو جاتے ہیں جس وجہ سے، یا کوئی طبی مسئلہ ہوتا ہے۔ اب ایک عورت میں یا مرد میں اگر بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں تو وہ ایک الگ میٹر ہو جاتا ہے، وہ اس کو علاج کروانا چاہیے۔ لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جن کی مقصد ہے کہ طبی لحاظ سے کوئی مسائل نہیں ہوتے، لیکن ان کی اولاد نہیں ہو رہی ہوتی، تو اس کی بہترین وجہ یہی ہے، اس کو یہی مسائل ہوتے ہیں، جو یہ 3 بڑی وجوہات میں نے بتائی ہیں، ان کو آپ بار بار سنیں، دیکھیں اور اس پہ عمل کریں جس طریقے سے میں نے بتایا۔ یہ میں نے ساری چیزیں آپ کو جو بتائی ہیں، یہ میں آپ کو طب نبوی سے نچوڑ بتا رہا ہوں، یعنی کہ بہت ساری طب نبوی میں اس کی دعائیں ہیں، ان دعاؤں کو لے کے بھی آپ کر سکتے ہیں استعمال، اور میں نے جو آپ کو تعویذ کا جو دیا ہے، ریکمینڈ کیا ہے، یہ تعویذ بھی بہت ہی اہم ہے اور یہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ تو دوستو، اگر تو آپ کو یہ میری بات سمجھ آ گئی اور مجھے آپ اپروچ کرنا چاہتے ہیں تو میں کوشش کروں گا کہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ نمبر دے دوں، تاکہ آپ مجھے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر لیں۔ میں آپ کو کوئی پیسہ نہیں لیتا، میں آپ کو انشاءاللہ العزیز فری آف کاسٹ جو ہے تعویذ بھیج دوں گا، آپ اس کو پراپر پڑھیں اور آگے بھی لوگوں کے ساتھ، اپنے دوست باپ جس کو یہ مسائل ہے ان کو بھی بتائیں۔ میں انشاءاللہ سب کو جو ہے وہ تعویذ دینے کے لیے کوئی پیسہ نہیں لیتا، فری آف کاسٹ دوں گا۔ آپ جو ہے مجھے رابطہ کریں، تو میرے لیے دعا کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، تاکہ میری ہر آنے والی اس طرح کی بہترین سی ویڈیو، انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، اور آپ کو اور آپ کی فیملی کو کسی بھی وقت اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔